पार्टी के कन्वेंशन मुनक़द करें मुल्क भर में, और इसका आगाज़ खैबर पख्तूनख्वा से कर रहे हैं। वर्कर्स कन्वेंशन तमाम पार्टियां कर रही है, NP आजकल कर रही है, जमात इस्लामी के कन्वेंशन आए रोज़ होते हैं। और इस मुल्क में जो हालात हैं, तो पार्टी जो हमारे कायदीन हैं और अकाबिरीन, उन्होंने कन्वेंशन से पहले ये सोचना शुरू किया कि जी हमारे कन्वेंशन पे फिर हमले होंगे और हमारे कन्वेंशन को सबोटाज किया जाएगा, तो इसके लिए हम पहले से क्यों ना अदालत से रजू करें। यानी आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितनी डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट के हवाले से खाइफ है कि इसके साथ जो ट्रीटमेंट हो रही है वो पाकिस्तान की किसी और सियासी पार्टी के साथ नहीं हो रही है। हाई कोर्ट में साइफर केस में समाअत हुई बेल पिटीशन की, और बेल पिटीशन जो है हियरिंग के लिए एडमिट हो गई है। नोटिस सरकार को दे दिया गया है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तरीक़ाकार ये हैं कि जब ज़मानत की दरख्वास्त दायर होती है तो वो रूटीन यही है कि वो अगले हफ्ते फ़िक्स होती है। तो यहाँ इस प्रैक्टिस को उन्होंने फ़ॉलो किया है, और तारीख़ जो है वो शायद अगले हफ्ते की आज मंडे का दिन होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है, मंगलवार भी हो सकती है। साइफर केस में बेहतर होता कि कोई ज़मानत की सुनवाई के लिए कोई लार्जर बैंक बनाया जाता, क्योंकि ये जो साइफर हैं ये इंतहाई अहम नौइयत का मसला है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के लिए। साइफर का केस पहले सुप्रीम कोर्ट ने अपने रिपोर्टेड जजमेंट में कासिम सूरी साहब के रूलिंग के ख़िलाफ़ केस की समाअत करते हुए उस पे अपनी ऑब्ज़र्वेशन दी है। तो लिहाजा इतनी अहम नौइयत का मुकदमा जो है, ज़रूरत ये थी कि इसके लिए लार्जर बेंच जो है उसको सुने। दूसरी बात ये है कि आज प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो बिल एक्ट हैं उस पे सुप्रीम कोर्ट में समाअत होनी है, उधर अभी हम जा रहे हैं। तीसरी गुजारिश ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसकी कोर कमेटी का आज जो इंतहाई अहम इजलास है, और जिसमें बहुत अहम फैसले मुतवक्के हैं। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि पार्टी के कन्वेंशन मुनक़द करें मुल्क भर में, और इसका आगाज़ खैबर पख्तूनख्वा से कर रहे हैं। वर्कर्स कन्वेंशन तमाम पार्टियां कर रही है, NP आजकल कर रही है, जमात इस्लामी के कन्वेंशन आए रोज़ होते हैं। और इस मुल्क में जो हालात हैं, तो पार्टी जो हमारे कायदीन हैं और अकाबिरीन, उन्होंने कन्वेंशन से पहले ये सोचना शुरू किया कि जी हमारे कन्वेंशन पे फिर हमले होंगे और हमारे कन्वेंशन को सबोटाज किया जाएगा, तो इसके लिए हम पहले से क्यों ना अदालत से रजू करें। यानी आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितनी डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट के हवाले से खाइफ है कि इसके साथ जो ट्रीटमेंट हो रही है वो पाकिस्तान की किसी और सियासी पार्टी के साथ नहीं हो रही है। तो लिहाजा ये चंद चीज़ें थी आपको बताने की। अच्छा शेर अफजल साहब, ये कहिएगा कि आपने कहा कि हम मुल्क भर में कन्वेंशन का आगाज़ करने जा रहे हैं, तो क्या ये कन्वेंशन सियासी नौइयत के होंगे या फिर जिस तरीके से वकला कन्वेंशन कर रहे हैं ये उसी के कड़ी होगी? वकला कन्वेंशन एक अलहदा सिलसिला है जिसका पार्टी कन्वेंशन से ताल्लुक़ नहीं है। ये वर्कर्स कन्वेंशन होते हैं जिसमें वर्कर्स इकट्ठे होते हैं, इलेक्शन सर पे हैं, और तमाम पार्टियां अपने हलकों में अपनी स्ट्रेटजीज़ बना रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इनके वर्कर्स का भी हक़ है कि वो अपने मुतल्लिका सूबाई कौमी हलकों में वर्कर कन्वेंशन करे, अपने उम्मीदवारान के बारे में जो है डिस्कशन करें पोलिंग स्टेशंस के हवाले से, क्योंकि इलेक्शन जो है वो बिल्कुल सर पे हैं। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब, ये कहिएगा कि क्या आपको नहीं लगता कि जो PTI के लीडरान हैं जो कि इस वक्त अंडरग्राउंड है, छुपे हुए हैं, उनको नहीं चाहिए कि वो सरेंडर करें, आए सामना करें, अगर बेगुनाह है तो खुद को बेगुनाह साबित करें कि कैंपेन शुरू कर दें? ये नहीं हो सकता कि भाई वो छुपे रहेंगे, इससे नुकसान नहीं होगा आपके ख्याल में पार्टी को? देखिए, गुनाहगार और बेगुनाह का सवाल तो नहीं है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी लीडर्स अंडरग्राउंड हैं, एक पहली बात तो ये सब जो हैं अपनी मर्जी से अंडरग्राउंड नहीं हैं, ये एक फ़ैसला था और खान साहब ने इसकी अप्रूवल दी थी। दूसरी बात यह है कि इन पे मुकदमा की नवीयत क्या है। सारे सियासी मुकदमे हैं,
باقی تو فوجداری مقدمات میں اگر یہ 9 مئی کے واقعات میں جن FIR میں ان کو نامزد کیا گیا یا بعد میں جو ہے ضمنی کے ذریعے ان کو امپلیکیٹ کیا گیا ہے، وہ فائٹ کرنا مشکل نہیں ہے۔ اصل فائٹ کرنا یہ ہے کہ ایک کیس سے آپ کی جان چھوٹتی ہے، جس طرح پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، پھر 3 MPوں میں، پھر 3 MPوں سے اینٹی کرپشن سے FIA، اور یوں جو ہیں لوگوں کی تذلیل بھی ہو رہی ہے اور ان کی رہائی جو ہے وہ طوالت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ تو لہذا اس چیز کا ہمارے پاس فی الوقت کوئی علاج نظر نہیں آ رہا ہے۔ البتہ یہ چیز واضح ہے کہ بہت جلد جو ہے یہ فیصلہ ہونا ہے کہ لیڈرشپ کو اب منظر عام پہ آنا ہے، اور کب فیصلہ ہوتا ہے یہ کور کمیٹی نے ڈیسائیڈ کرنا۔ صاحب آپ بڑے دبنگ لیڈر ہیں، آپ نے ایک دن ٹویٹ کیا تھا اور آپ انڈر گراؤنڈ ہو گئے تھے کہ PTI کی کور کمیٹی میں کچھ غدار بیٹھے ہیں، آپ ان غداروں کا نام لینا پسند کریں گے؟ یہ سوال کا جواب تو میں کئی دفعہ دے چکا ہوں، نام لینا پسند کریں؟ میں آپ کو عرض کروں گا نا، میں نام لینے سے گھبرانے والا آدمی نہیں ہوں، ٹھیک ہے نا، لیکن بات یہ ہے کہ پارٹی کے کچھ جو ہمارے سینئر اکابرین ہیں انہوں نے مجھے اس سے منع کیا ہے، تو لہٰذا اب آپ مجھے لڑوائے نہیں اپنے پارٹی سے، اور جو فیصلہ انہوں نے کیے ہیں وہ مجھے بسر و چشم قبول ہے۔ سر، قاضی فائز عیسیٰ سے تحریک انصاف کو کیا امید ہے؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہم مبارکباد دیتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کے عوام اور پاکستان کی لیگل کمیونٹی یہ توقع رکھ رہی ہے کہ پاکستان کو جو چیف جسٹس ملا ہے وہ سب سے پہلے جو کارروائی مناسب سمجھے گا وہ ہے عدالتی جو نظام جس کا شیرازہ بکھر چکا ہے، اور جو عدالتی احکامات جو ہیں وہ بار بار پاؤں تلے روندے جا رہے ہیں، اور جو سب سے اہم مسئلہ جو درپیش ہے عدلیہ کو وہ ہے کانسٹیٹیوشن آئین پاکستان کے تحت پاکستان کے عوام کی بنیادی حقوق کا تحفظ، اور اس تحفظ کو فراہم کرنے میں ابھی تک عدلیہ آپ سب کو معلوم ہے کہ وہ ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی ہیں، لوگ غیر محسوس فیل کر رہے ہیں، لوگ عدالتوں میں اس ڈر کی وجہ سے نہیں جا رہے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں ان کو انصاف کی فراہمی صرف فراہمی نہیں ہے بلکہ اس انصاف پہ عمل درآمد بھی کرانا ہے، عمل درآمد جو ہیں وہ ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے، تو لہٰذا پاکستان کا موجودہ وقت میں الیکشن سے بھی بڑھ کے اور ایک معاشی صورتحال سے بھی بڑھ کے جو سب سے اہم فیصلہ ہے، جو سب سے اہم برننگ ایشو ہیں، وہ ہیں پاکستان میں رول آف لا کی صورتحال یا آئین کی سپریمیسی کی صورتحال، یا پاکستان کے شہریوں کے حقوق جو ہیں ان کی پامالی کو روکنے کے لیے کیا اقدامات جو ہیں سپیریئر جوڈیشری کر سکتی ہے۔ میرا خیال ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو خط کاٹ ہیں، جو ان کے فیصلے ہیں، جس طرح خود اپنے لیے انصاف کے حصول کے لیے لڑا، پاکستان کے عوام اور ہم لیگل کمیونٹی بالخصوص یہ توقع رکھتے ہیں کہ یہ عدالتی نظام کو مضبوط کریں گے۔ جن لوگوں نے عدالتوں کی بے توقیری کی ہے اور جن حکام نے اس کا ضرورت یہ ہے کہ پاکستان میں ان تمام احکامات کے لیے کوئی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے جو یہ جائزہ لے کہ کہاں پہ کس طریقے سے عدالتی اختیارات کو جو ہیں یا عدالتی اقدامات یا احکامات کو فلاؤٹ کیا گیا، اور جب یہ چیزیں ہوں گی تو لوگوں کا اعتماد جو ہے عدلیہ پہ مضبوط ہوگا۔ بدیال 1 سال 7 ماہ گزار کے گئے، ان کا بھی جسٹس منیر کی کیٹیگری میں آئے گا؟ میں یہ تو نہیں کہوں گا، جسٹس منیر اور جسٹس بندیال صاحب میں بڑا فرق ہے۔ منیر نے بیسیکلی پاکستان میں مارشل لا یا جو قانون کی اور آئین پاکستان کی پامالی کو انہوں نے لیگلائز کیا تھا۔ ایسا کوئی مقدمہ بندیال صاحب کے سامنے نہیں آیا۔ بندیال صاحب کا جو دور تھا آئینی اور قانونی اعتبار سے میں اس کو مکس بلینڈنگ آف رائٹ اینڈ رانگ کہتا ہوں۔ کہیں پر وہ صحیح گیا، کہیں پر وہ جس طرح رات کو 12 بجے جو ہیں عدالت لگانا اور پھر 14 مئی کے فیصلے پہ عمل درآمد نہ کروانا، اور ساز کا نام بھی لے لینا۔ جی جو دیکھیں، یہ اب ہم قومی ایسی بن گئے ہیں کہ جب آپ ججوں کے ساسوں کی ٹیلی فون ٹیپ کریں گے اور آپ کے پاس یہ ابھی تک کسی کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کام کس نے کیا ہے،
سب سے پہلے اہم ضرورت تو یہ ہے نا کہ میری پرائیویسی کو کون جو ہے اس میں گھس رہا ہے، کون اس کو پامال کر رہا ہے، اس کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ آج کل جو ہیں بہت سارے جج صاحبان جو ہیں سپیریئر جوڈیشری کے، ان کی ایک ایک چیز مانیٹر ہو رہی ہے، اور عدلیہ کو خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ جب ان کی اپنی پرائیویسی محفوظ نہیں ہے تو پاکستانی عوام جو ہیں ان کی پرائیویسی کو کون محفوظ کروائے گا۔